सलाम अलैकुम, बात करें भाई, बात करो जनाब। सलाम अलैकुम। वालेकुम जी, अस्सलाम साहब। अल्लाह ये रिगार्ड्स कर रहा हूँ। कौन कह रहा है भाई, कौन बात कर रहा है? बात करें जनाब, क्यों बात नहीं कर रहे? जी बात दरअसल ये है, मैं हसन यारी साहब, मैं नया शिया हुआ हूँ। जी मैंने अल्हम्दुलिल्लाह मुताले किए हुए हैं। मेरा ताल्लुक देवबंद से था और मेरा जो वालिद साहब है वो खुद मुफ्ती आजम है जी, वो मदरसे के मुफ्ती हैं। मैंने कहा कि मैंने सारे उलमा से मिला हूँ तो आपसे भी बात कर। ओके जनाब, आप शिया हो गए कह रहे हैं? जी मैं बिल्कुल शिया हो गया। कहिए मैं शिया हूँ। आपके वालिद साहब क्या है, वो मुफ्ती हैं देवबंद के? जी मदरसे, जी मुफ्ती है मदरसे। किस मदरसे में? जी नाम नहीं बता सकता। ओके हुक्म करें, क्या हुक्म है भाई साहब? मैंने कहा कि मैं अपनी जिंदगी आप तक पहुँचाऊँ कि मुफ्तिया कैसे हुआ, दुनिया को भी पता चले। जी दरअसल बात ये है कि हसन यारी साहब, मौला आपको सलामत रखे, मौला आपको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। जी हाँ जी, मेरा ताल्लुक देवबंद से था। मैं अल्हम्दुलिल्लाह अभी शिया हुआ हूँ। मैंने शिया तफासिर पढ़ी है, शिया कुतुब पढ़ी हुए, शिया हदीस की कितनी किताबें, बहुत सारी किताबें मैंने पढ़ी। और दरअसल बात यह है कि मैं जनाब ज़हरा के हक की वजह से शिया हूँ। जी और बात दरअसल ये है कि मैंने ये खुद के नंबर से निकालने की, मेरा दोस्त है शिया जी, मैंने उनके नंबर से मैंने कहा आपसे कुछ बातें कर लूं। जी सर, हम सुन रहे हैं, इस्तिफादा कर रहे हैं, बिस्मिल्लाह करें। जी हाँ, मैंने अल्हम्दुलिल्लाह हमारी लाइब्रेरी में बहुत सारी किताबें, कलमी नुस्खे भी पढ़े। जी हाँ, वो दरअसल ये है कि हमारे जद्दी पुश्ती आबा व अजदा वो सारे देवबंद से ताल्लुक है। मैं एज में भी छोटा हूँ, मैंने दौरे तफसीर भी किया हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह, दौरे हदीस भी कर रहा हूँ और मैं अल्हम्दुलिल्लाह शिया भी हो चुका हूँ तकैये के अंदर। माशाल्लाह, खुदा कबूल फरमाए, खुदा कबूल फरमाए। जी मेरी एज तक जो है ना वो 18 साल है। जी मैंने शिया तफासिर पढ़ी, सुन्नी तफासिर पढ़ी, लेकिन मुझे मजबूर कर दिया मज़हब शिया हक। जी मैंने जब मुल्ला अली कारी की शरह फ़िक़्ह अकबर में मैंने एक हदीस देखी, जी उसमें लिखा हुआ था फ़क़त क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मम्मा तवलम यारिफ इमाम ज़मानिही मा तमत्तन जाहिलिया। जो मर जाए अपने वक्त के इमाम की मार्फत के बगैर वो जahiliयत की मौत। अब ये मैंने हदीस अपने बाबा जान के सामने पेश की तो उन्होंने कहा कि आप शियों की बातों पे चल रहे हो, ऐसे कर रहे हो। मैंने कहा ठीक है बाबा जान, मुझे और भी बातें बतानी है आप। जैसे कुरान की आयत सूरह बल्लिग बल्लिग मालिक मिन रब्बिक, मेरे हबीब आप पहुंचा दे जो हमने आप पे नाजिल किया हुआ है। अगर आपने नहीं पहुंचाया तो आपने कोई रिसालत का काम नहीं किया। जब मैंने शिया सुन्नी तफासिर पढ़ी तो उसमें ये लिखा हुआ था कि ये आयत गदीर में नाजिल हुई है, गदीर में नाजिल हुई है मौला अली की विलायत के मुतल्लिक। और दूसरी आयत नाजिल हुई आज मुकम्मिल हो गया अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, नेमत आज नेमतों को तमाम कर दिया। फिर मैंने कुरान में जो है ना नेमत की कौन सी है, मैंने कहा कि फिर देखा अल्लाह ने जो कुरान में कहा, अल्लाह ने कहा मेरी तौहीद नेमत है और रिसालत नबूवत ये नेमत। जब मौला अली की विलायत का ऐलान हो गया तो क्या नाम है वहां पे ये आयत नाज़िल हुई कि आज के दिन जो है जो दिन मुकम्मिल हो गया। तो मैंने ये तफसीर वगैरह पढ़ी, बाबा के सामने पेश की तो उन्होंने कहा कि ये किसी शिया राफिजी के आपने लग गई। हाँ वो मेरे बाबा जान जो है वो कट्टर जो है, मैं आपको क्या बताऊं, देवबंद से हैं, वो कट्टर नास्ती है जी। सारे खानदान में से मैं फकत ही शिया हुआ मतलब जी, लेकिन घर वालों को किसी को भी पता नहीं है कि मैं शिया हुआ। लेकिन मैंने छोटी उम्र में मुताला किया, जब मेरे बाबा कहते थे कि शिया मजहब ये है, फला है, ये गलत है, ये झूठा मजहब है, ये अब्दुल्ला बिन सबा की इजाद है। फिर मैंने अब्दुल्ला बिन सबा पे तहकीक करना शुरू की तो अब्दुल्ला बिन सबा तो कोई था ही नहीं तारीख में, फकत तारीख तबरी ने लिखा है। मैंने कहा यार कि कौन है शिया, तो फिर मैं कुरान ढूंढता गया तो मुझे सूरह अल बय्यना की आयत नंबर 7 उसमें लिखा था इन्नल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति उलाइका हुमुल खैरुल बरिया, जिन लोगों ने ईमान लाए और काम किए बेहतर वही खैरुल बरिया है। फिर मैंने कहा ये तफासिर में देखूं ये कौन है। सही। जब मैंने तफासिर मैंने जैसे ही खोली तो मुझे पता चला कि रसूल ने फरमाया मुझे कसम है उस जात की जिसका कब्ज़ा कुतुब पे मेरी जान है। इससे मुराद अली और अली के शिया है जी। मैंने जब ये कहा तो मैंने जैसे मैंने पढ़ी तो मैंने आगे भी चलता गया। मैंने कहा ये मुताला करता जाऊं। फिर मैंने आपके शेख सद्दूक अलैहि रहमा की किताबें पढ़ी, शेख मुफीद अलैहि रहमा की और दीगर मुहक्किकीन की मैंने पढ़ी माशाल्लाह। और उसके बाद जो मेरा शिया जी, उसके बाद मेरा दोस्त शिया ज़ैन जाफरी के नाम से मैंने उन्होंने मेरी रहनुमाई की, उलमाए किराम से मिलवाया। लेकिन मेरी ख्वाहिश थी कि आपसे मैं बात करूं जी। मैं कहता हूँ मेरा पैगाम ये है, मैं छोटा हूँ लेकिन मैं कहता हूँ दुनिया वालों जितने भी मुझे अहले सुन्नत भाई या बहनें सुन रही है कि मैं उनको पैगाम देना चाहता हूँ, आप हक की तलाश में कुतुब का मुताला करें, मुल्लों के पीछे ना लगे। हाँ लेकिन मैं अपने बाबा की इताअत नहीं करता क्योंकि वो शियों से बिल्कुल नफरत करते हैं। लेकिन मैंने उन जी हाँ, मेरा 2 भाई हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह वो भी आलिम दीन हैं। सबसे पहले जो आपको जो इस चीज ने तहकीक की तरफ आपकी तरगीब दिलाई वो क्या चीज थी सबसे पहले? वो दरअसल हक के ज़हरा था
اچھا صلوات اللہ وسلام اللہ علیہ. کیسے مثلا پھر کس طرح؟ میں نے دیکھا کہ وہ بخاری شریف میں حدیث ہے کہ نبیوں کا کوئی وارث نہیں ہو. جب میں نے جب دورے ترمذی کر رہا تھا تو میں نے دورے بخاری کر رہا تھا تو اس میں بھی حدیث ملی. تو میں نے اپنے ہمارے استاد ہیں استاد محترم ہیں مولانا صاحب، میں اس کا نام نہیں لینا چاہتا کیونکہ مشہور نام ہے. جی میں نے اس کے کہا کہ جی مفتی صاحب یہ حدیث کہاں سے؟ انہوں نے کہا کہ حضرت ابو بکر نے یہ دربار میں پیش کی. میں نے کہا کون سی دربار میں؟ تو اس نے کہا کہ وہ بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئی تھی دربار میں. میں نے کہا کیوں آئی تھی؟ تو اس نے کہنے لگا وہ بس اس مسئلہ ہے، تم اس کے پیچھے نہ پڑو. میں نے کہا کیوں نہ پیچھے پڑو؟ کوئی وجہ تو ہے نا، نبی کی بیٹی ہے، میں پڑھنا چاہتا ہوں. تو میں نے جب یہ میں نے دیکھا تو میں نے اپنی کتابوں کا مطالعہ کرنا شروع کر دیا. اور کیا نام ہے، اپنے کسی شیعہ دوست سے ملا تو اس نے مجھے ایک کتاب دی، اس کا نام تھا خطبہ لمہ. جب وہ خطبہ لمہ پڑھنا شروع کیا تو مجھے اردو پتہ زبان میں چلا. تھا؟ اردو زبان میں؟ نہیں عربی زبان، عربی. میں نے الحمدللہ وہی تو میں صلی اللہ صاحب آپ کو بتا رہا ہوں، الحمدللہ میں نے ابھی فارسی اور عربی سیکھ رہا ہوں. جی وہی تو میں دنیا کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ حق کی تلاش کے لیے آپ کتب کا مطالعہ کریں. میں بہت دنوں سے آپ سے بات کرنا چاہتا تھا، الحمدللہ ابھی مجھے ٹائم ملا ہے. اور دوسری بات میں قرآن کی آیت ہے کہ اطاعت کرو اللہ کے رسول کی، اللہ کی اور اللہ کے رسول کی اور اولو الامر کی. جب میں نے یہ کہی تو دیکھا تو ہمارے علماء کہنے لگے اس سے مراد دوران وقت حاکم ہے. تو جی میں نے کہنے لگا دوران حاکم کیسے ہو سکتا ہے؟ تو پھر میں نے المستدرک علی الصحیحین میں ایک حدیث دیکھی جس میں رسول کریم نے فرمایا جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، جی جس نے میری مخالفت کی اس نے اللہ کی مخالفت کی. جی ہاں. پھر اس کے بعد میں نے دوسری یہی موجود تھا کہ جس نے علی کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، جس نے علی کی مخالفت کی اس نے اللہ کے رسول کی مخالفت. تو میں نے کہا اولو الامر تو یہ ہیں، دوسرے اولو الامر کہاں سے آئے؟ اس کے بعد میں نے تحقیق کرنا. اچھا آپ جب پڑھ رہے تھے ایک بات بتائیے، وہاں پر آپ کے ساتھی دوست ان سے کبھی بات ہوئی؟ ان کے دل میں یہ باتیں تھیں آپ کے جو جیسے دوسرے لوگ ہیں نوجوان ہیں مدارس میں پڑھتے تھے ان کے وہ آپ کا؟ نہیں میں اپنا یہ تقیہ کے دوران میں نے تقیہ پڑھا ہوا ہے آپ کے مذہب میں. تو وہ دوسروں کے ذہن میں بھی ہوگا نا اس طرح، سب ایک دوسرے سے تقیہ کرتے ہوں گے تو شک تو سب کے دل میں ہوگا. اب کے دل میں نہیں ہے، میرے دل میں ہے. کیونکہ میرا جو ہے نا، میں نے آپ کو بتایا میرا ابو وہ مفتی ہے مدرسے کا. وہ ایسے سمجھے وہ وہاں کا ہیڈ ہے ہمارے مدرسے کا. میں مدرسے کا نام نہیں بتاؤں گا نا. تو آپ ابھی میری مجبوری ہے. جی میں الحمدللہ میرا گھر ہے وہاں پہ. ابھی جہاں سے میں بات کر رہا ہوں وہ شیعہ گھر ہے، میرا دوست کا گھر. ماشاءاللہ وہاں سے وہی تو کہہ رہا ہوں نا یاری صاحب، میں کہتا ہوں وہ اس کے گھر میں ہوں. میں سے گھر بات کر دوں میں شاید زندہ بھی نہ بچوں. اوکے خدا آپ کو جزائے خیر دے میرے بھائی، خدا آپ کو سلامتی دے. بہت استفادہ کیا، خدا آپ کو عزت دے. مزید کال کرتے رہیں انشاءاللہ تبارک و تعالی. تھینک یو سر. اوکے اوکے میرے بھائی، خدا آپ کو جزائے خیر دے. تھینک یو میرے بھائی.